पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में ज़बरदस्त तेज़ी। 100 इंडेक्स में 3,743 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स में 1,62,000 की सतह बहाल हो गई। 100 इंडेक्स में 2.36% का इजाफा रिकॉर्ड। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान टैरिफ मुआहदे पर कामयाब मुज़ाकरात। वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब का मुज़ाकरात की कामयाबी पर इज़हार इत्मीनान। वज़ीर ख़ज़ाना की वाशिंगटन में अमरीकी महकमा ख़ज़ाना के आला हुकाम से मुलाकात। पाकिस्तान के मजबूत मुआशी अशारियों पर ब्रीफिंग। वज़ीर ख़ज़ाना ने अमरीकी कंपनियों को तेल और गैस, मादनियात, ज़राअत और IT में सरमायाकारी की दावत दी। IFC के रीजनल नायब सदर से भी मुलाकात। कराची में बाप बेटे पर फायरिंग, बाप कत्ल, बेटा जख्मी। फायरिंग का वाकया न्यू कराची शफीक मोड़ के करीब पेश आया। मकतूल की शनाख्त 60 साला एजाज के नाम से हुई। 26 साला जख्मी हमाद हस्पताल मुंतकिल। पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ की हर बाजार के दाखिली रास्ते और हर दुकान पर रेट लिस्ट आवीज़ा करने की हिदायत। मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खसूसी इजलास। पंजाब भर में सब्जियों के लिए यकसा तर्ज और डिज़ाइन की रेहड़ियाँ फराहम करने का फैसला। मरीम नवाज का टमाटर और दीगर सब्जियों के नर्ख में इजाफे पर इजहार तशवीश। सब्जियों के नर्ख में कमी और दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत। गजा में अमन का तारीखी मुआहिदा हो गया। दस्तावेजात पर अमरीकी, तुर्की और मिस्री सदूर ने दस्तखत किए। तकरीब से खिताब करते हुए सदर ट्रंप ने कहा, आज ना सिर्फ मशरिक़ वस्ता बल्कि पूरी दुनिया के लिए गैर मामूली दिन है। इस लम्हे तक पहुंचने के लिए 3000 साल लग गए। दोस्त मुल्कों के ताउन से ऐसा मुमकिन हुआ। अमीर मुमालिक गजा की तामीर नौ में मदद करेंगे। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद थे। इसराइली वज़ीर आज़म शर्म अल शेख में गजा अमन समिट में क्यों शरीक नहीं हुए, अंदर की कहानी सामने आ गई। तुर्किया के सदर तैयब उर्दवान ने खबरदार किया था कि इसराइली वज़ीर आज़म शर्म अल शेख आए तो वो तकरीब का बायकॉट कर देंगे। तैयब उर्दवान के दबाव पर इसराइली वज़ीर आज़म को मदद नहीं किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमीर कतर से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने की अज़्म का यादा। वज़ीर आज़म ने गजा में तारीखी अमन मुआहदे के लिए कतर की साबित कदम क़यादत और दीगर बरादर ममालिक के साथ मौसर ताउन पर अमीर कतर की तारीफ की। शहबाज शरीफ की फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास, उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम, बहरीन के शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा समेत दीगर आलमी रहनुमाओं से भी मुलाकातें हुई। अमरीकी सदर की 70,000 फ़लस्तीनियों के कातिल नेतन्याहू की तारीफें। इजराइल को तबाहकुन मुहलिक हथियारों की फराहमी का भी एतराफ़ कर लिया। डोनाल्ड ट्रंप का इजरायली पार्लियामेंट से खिताब, कहा, होलोकास्ट के बाद 7 अक्टूबर 2023 को बड़ा कत्लेआम हुआ, उसे ना भूलेंगे ना दोबारा होने देंगे। हमास को गैर मुसल्लह होना होगा। अरब ममालिक की मदद से गजा की तामीर होगी। हमने ईरान की एटमी तंसीबात मुकम्मल तबाह की। ईरान से अमन मुआहिदा तय करना खुशाइंद होगा। ट्रंप के इसराइली पार्लियामेंट से खिताब के दौरान फ़लस्तीन के हक में एहतजाज और नारे। इसराइली रुकन पार्लियामेंट की ट्रंप की तरफ बढ़ने की कोशिश। सिक्योरिटी एहलकारों ने शोर मचाने वाले रुकन को ऐवान से निकाल दिया। अमरीकी सदर की सिक्योरिटी एहलकारों की तारीफ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मिस्र में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और तुर्किया की वज़ीर ख़ारजा हकान फिदान से मुलाकातें। नायब वज़ीर आज़म ने गजा जंगबंदी और खित्ते में पायदार अमन इस्तेहकाम के फ़रोग़ में अमरीका और तुर्किया के किरदार को सराहा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली खान के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म ने बैनुल अक़वामी सतह पर मुसलसल राब्ते और गजा में इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद जारी रखने की अहमियत पर भी जोर दिया। पाकिस्तान का दाखिली मामलात से मुताल्लिक अफगान तालिबान के तर्जुमान के बयान का नोटिस। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि अफगान तर्जुमान पाकिस्तान की बजाय अफगानिस्तान से मुताल्लिक अमूर पर तवज्जो मरकूज करें। पाकिस्तान से मुताल्लिक मामलात पर तबसरे से गुरेज करें। ये उनकी दायरा इख्तियार से बाहर है।
دوسرے ممالک کے داخلی معاملات میں عدم مداخلت کا اصول بین الاقوامی سفارتی ضوابط کے مطابق اختیار کیا جانا چاہیے۔ سمندری کیبل کی مرمت کے باعث آج انٹرنیٹ سروس متاثر ہو سکتی ہے۔ مرمت کا کام آج صبح 11 بجے شروع ہوگا۔ ترجمان پی ٹی سی ایل کے مطابق مرمت کا کام تقریباً 18 گھنٹے تک جاری رہ سکتا ہے۔ بین الاقوامی کیبل کنسورشیم نے کیبل میں نصب ریپیٹر کی مرمت کی جائے گی۔ چکلالہ گیارزن راولپنڈی میں افغان طالبان کی جارحیت میں شہید 12 جوانوں کی نماز جنازہ تھا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی شہداء کی نماز جنازہ میں شرکت۔ وفاقی وزراء، گورنر کے پی، عسکری اور سول افسران بھی شریک ہوئے۔ افغان رجیم کی بزدلانہ اور بلا اشتعال جارحیت کے خلاف جان قربان کرنے والے شہداء کو خراج عقیدت۔ گنڈا پور کا استعفیٰ قبول نہیں ہوا، کے پی میں نیا وزیر اعلیٰ آ گیا۔ سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ منتخب، اپوزیشن کا بائیکاٹ۔ اسپیکر اسمبلی نے اپوزیشن کا احتجاج رد کر دیا۔ اپوزیشن کے بائیکاٹ کے دوران انتخابی عمل مکمل کروایا۔ نامنتخب وزیر اعلیٰ کے پی نے 90 ووٹ حاصل کیے۔ سہیل آفریدی نے اپنے پہلے خطاب میں کہا، اپنے ان بازوؤں پر یہاں تک پہنچا ہوں، پرچی سے وزیر اعلیٰ نہیں بنا۔ جس دن بانی نے کہا عہدہ چھوڑ دوں گا، بانی کو ادھر ادھر کیا تو پورا ملک جام کر دیں گے، میرے پاس کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں۔ علی امین گنڈاپور کے استعفے میں ابہام ہے۔ اپوزیشن لیڈر ڈاکٹر عباد کا انتخابی عمل چیلنج کرنے کا اعلان۔ ڈاکٹر عباد بولے استعفیٰ منظور نہیں ہوا، ایک حکومت ہوتے دوسرے وزیر اعلیٰ کا انتخاب غیر آئینی ہے۔ گورنر نے علی امین کو بلایا ہے تاکہ ابہام دور ہو جائے۔ حکومت اور جے یو آئی نے وزیر اعلیٰ کے پی کا انتخاب غیر آئینی عمل قرار دے دیا۔ حکومتی وفد کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات۔ خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا عمل قبول نہیں کیا جا سکتا۔ تمام اپوزیشن جماعتیں انتخابی عمل کو مسترد کرتی ہیں۔ ملاقات میں اتفاق۔ توقع ہے پشاور ہائی کورٹ متنازع پارلیمانی عمل کا حصہ نہیں بنے گی۔ نومنتخب وزیر اعلیٰ کی حلف برداری، پی ٹی آئی پشاور ہائی کورٹ پہنچ گئے۔ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا انتخاب ہو گیا، گورنر صوبے میں نہیں، حلف میں تاخیر نہیں ہو سکتی۔ چیف جسٹس نامزد کریں کس سے حلف لیا جائے، کس کی سماعت آج دوبارہ ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے مرکزی تبلیغی جماعت کے نمائندوں کی ملاقات ہوئی۔ ڈاکٹر ندیم اشرف، مولانا امجد فاروق، مولانا محمد امیر، امتیاز احمد غنی شامل۔ مریم نواز کا رائیونڈ اجتماع کے لیے 3 دن الیکٹرو بس چلانے کا اعلان۔ ریلوے اسٹیشن اور ایئرپورٹ سے الیکٹرو بس رائیونڈ تک چلائی جائیں گی۔ مریم نواز کا راستوں پر فوری پیچ ورک کا حکم، ڈی سی، سی سی پی او، ڈی آئی جی اور سی ٹی او کو خود رائیونڈ جانے کی ہدایت کر دی۔ افغان طالبان کی بلا اشتعال جارحیت کے خلاف پوری قوم متحد، پاک فوج سے یکجہتی کا اظہار۔ افغان طالبان کے جارحانہ حملوں کی پرزور مذمت۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بھارت کی عبرتناک شکست کے بعد افغانستان کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے۔ دشمن کی ماں پر افغانستان کے پاک فوج پر حملے ہرگز قبول نہیں۔